औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। अस्सलामु अलैकुम। जब भी कोई कौम अल्लाह की मोहलत से फ़ायदा उठाकर गुमराही के अंधेरे में डूबकर सरकशी करती है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रुसवाई और ज़िल्लत को उनका मुकद्दर बना देता है। तारीख गवाह है कि कौमों पर अल्लाह का गज़ब ऐसे नाजिल होता है कि सबसे पहले तो इन पर ज़ालिम जाबिर हुक्मरान मुसल्लत कर दिए जाते हैं। आज की वीडियो में हम एक ऐसी ही ज़ालिम जाबिर कौम का तज़किरा करने वाले हैं कि जिसने तारीख में बेपनाह कामयाबियाँ समेटी। जी हाँ, कौम अमालका तारीख इंसान की सबसे सफ़ाक ज़ालिम जाबिर कौम थी। उनके लोग खूनख्वार और वहशी फितरत थे। अल्लाह पाक का उन पर करम था कि उनके कद भी उस वक्त की मौजूद दुनिया की सारी आबादी में सबसे ज़्यादा थे। तारीखी हवालों से पता चलता है कि कौम अमालका का एक मर्द दूसरी कौमों के 80 मर्दों के बराबर हुआ करता था। इस कौम ने अपनी फतुहात से ऐसी वहशत फैला रखी थी कि अगर ये कौम किसी दूसरे मुल्क पर हमला के लिए जाती तो उनके पहुंचने से पहले ही वो लोग हथियार डाल देते। औज बिन अनक, जो कि एक तारीखी नाम है, वो भी उस कौम के सरदारों में से था जिसको दुनिया का सबसे लंबा इंसान माना जाता है। इस बारे में कितनी हकीकतें हम जल्दी औज बिन अनक पर एक वीडियो बनाकर आपको आगाह करेंगे। कौम अमालका इराक के गिर्द नवाह से उठे और रफ्ता रफ्ता मिस्र, शाम, फ़लस्तीन, ईरान और रोम पर काबिज हो गए। कौम अमाद और समूद के बाद ये इक़्तिदार हासिल करने वाली कौम थी। इनका जद अमजद अमलीक था। अमलीक का शिजरा नसब कुछ यूँ बयान हुआ है। अमलीक बिन अनफर बिन ईस बिन इसहाक अलैहिस्सलाम बिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम। अमलीक की नस्ल बहुत जंगजू थी जिसे अमालका कहा जाने लगा। बनी इसराइल की बदअफ़ालियों की वजह से अल्लाह ने इन पर कौम अमालका को ही मुसल्लत किया था। कुरान करीम में इस गिरोह को जब्बारीन के नाम से पुकारा गया है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर में ये बहीरा मुर्दार के मगरिब में आबाद थे, क्योंकि ये जहाँ भी गए अपनी सफाकियत और हरकतों से बास न आए, जिसकी वजह से इराक के अशूरी बादशाहों ने इन्हें सहराए सीना की जानब धकेल दिया था। उस दौर में उनकी अक्सरियत भेड़ बकरियाँ पाला करती थी। बनी इसराइल ने जब अपने रब के अहकामात को फरामोश करके बुतों की पूजा शुरू करके सफाकी, सरकशी और बदफैली को अपना शुआर बनाया तो अल्लाह ताला ने उन पर एक कौम जिसे अमालका कहते हैं मुसल्लत कर दी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने हुक्म दिया कि अर्ज़ मुक़द्दस फ़लस्तीन को अमालका के कब्ज़े से आज़ाद कराओ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को लेकर फ़लस्तीन की तरफ जहाद के लिए निकल पड़े। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब अपनी कौम से कहा, एक कौम बनी इसराइल, अर्ज़ मुक़द्दस में दाखिल हो जाओ जो अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए लिख रखी है, और पीठ न दिखाओ वरना खसारे में रहोगे। इस पर बनी इसराइल के ये लोग बोले, ए मूसा, तुम और तुम्हारा परवरदिगार लड़ो, हम तो यहीं बैठे हैं। वहाँ तो एक ताकतवर कौम अमालका आबाद है जिसका हम मुकाबला करने की कतन सकत नहीं रखते। सिर्फ इस सूरत में हम वहाँ दाखिल हो सकते हैं कि वो खुद अपने वतन को छोड़कर कहीं चले जाएं। चुनाचे अल्लाह ताला ने सरकशी की सज़ा के तौर पर बनी इसराइल को सहरा तिया में कैद कर दिया और ये लोग 40 साल तक इसी मुख्तसर से सहरा में भटकते रहे। मैदान तिया बुनियादी तौर पर शाम और मिस्र के दरमियान 5-6 फरसक लगभग मौजूदा 30 किलोमीटर का एक खुला मैदान था। बनी इसराइल का ये गिरोह 40 साल तक इसी सहरा में भटकता रहा। इस सहरा में जब ये लोग मरने लगे तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी कौम पर रहम आया और उन्होंने अल्लाह से दुआ की तो अल्लाह ताला ने उनके लिए आसमान से मनोसलवा नाजिल फरमाया, धूप से बचाव के लिए बादल बतौर साइबान मुहैया किए, और पानी की ज़रूरत के लिए जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पत्थर पर आसा मारा तो आनन फानन पानी के 12 चश्मे फूट पड़े। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम और हज़रत यूश बिन नून अलैहिस्सलाम भी इनके हमरा थे। फिर सारी कौम ने तौबा की तो अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि अपनी कौम को 12 कबाइल में तकसीम करो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को 12 कबाइल में तकसीम कर दिया और इनका एक एक सरदार मुकर्रर कर दिया, और इन 12 सरदारों पर हज़रत यूश अलैहिस्सलाम को सरदार आला बना दिया। अब इन लोगों ने जहाद की तैयारी शुरू कर दी। अभी कौम बनी इसराइल वादी तिया से ही न निकले थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम इस दुनिया से पर्दा फरमा गए। चुनाचे हज़रत यूश अलैहिस्सलाम ने कौम की भागदौड़ संभाली और कौम की जंग तरबियत करने लगे। कौम के पास मनोसलवा उतरता था, पानी के चश्मे पास थे।
اس لیے ساری قوم کی توجہ صرف اور صرف جنگی تربیت پر تھی، کوئی بھی معاشی سرگرمی میں ملوث نہ تھا۔ بنی اسرائیل نے خوب دل لگی سے جنگ کی تیاری کی۔ جب صحرائے طیہ میں 40 سال پورے ہوئے تو اللہ پاک نے حضرت یوشع علیہ السلام کو حکم دیا کہ بنی اسرائیل کو لے کر بیت المقدس میں موجود قوم عمالقہ پر حملہ کرو۔ بنی اسرائیل نے اپنی غلطیوں سے بہت کچھ سیکھا تھا اور وہ بہت ہی پرعزم تھے۔ جیسے ہی حضرت یوشع علیہ السلام نے انہیں کہا کہ جہاد کا حکم آ چکا ہے تو ساری قوم نے لبیک کہا اور اریحا پر پڑاؤ ڈال لیا۔ 12 قبائل پر مشتمل اس قوم کے 2 لاکھ سپاہیوں نے 6 ماہ تک اریحا کا محاصرہ کیے رکھا اور بالآخر ایک دن بنی اسرائیل کے نوجوان قلعہ کی دیوار گرا کر شہر میں داخل ہو گئے اور اریحا شہر پر قبضہ کر لیا۔ جالوت قوم عمالقہ کا بادشاہ تھا۔ آج آپ کو ایک ایسی حقیقت بتاتے چلیں کہ شاید آپ نے پہلے کبھی نہ سنی ہو، وہ یہ کہ اسی قوم عمالقہ کے بادشاہ کا لقب فرعون ہوا کرتا تھا۔ جالوت کے بارے میں تاریخی کتابوں میں لکھا ہے کہ اس کا قد 21 فٹ کا تھا اور وہ سر پر ایک خاص لمبا لوہے کا تاج پہنتا تھا۔ جب جالوت بادشاہ سورج کے سامنے کھڑا ہوتا تو اس کا سایہ 1 میل تک پھیل جاتا تھا۔ جالوت انتہا کا ظالم اور جابر حکمران تھا۔ وہ ہر طرح کی بدعمالیوں میں مشغول تھا۔ اس کا سب سے بڑا گناہ یہ تھا کہ جالوت حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماننے والی مومن عورتوں کو جب پکڑتا تو ان کی چھاتیوں کو کاٹ کر اپنے دربار میں بچھا دیتا، پھر ان پر چلا کرتا تھا۔ ساتھ ہی پکارا کرتا تھا کہ ہے کوئی مرد جو مجھ سے اس کا حساب لے سکے۔ تاریخ انسانی گواہ ہے کہ کوئی بھی ایسا ظالم بادشاہ نہیں گزرا جس نے اتنی زیادہ تعداد میں عورتوں کو اس طرح قتل کیا کہ پہلے ان کی چھاتیوں کو کاٹا جاتا اور پھر وہ ان سے کھیلتا۔ بس پھر اللہ پاک نے جالوت کو دی ہوئی مہلت ختم کر دی۔ حضرت یوشع علیہ السلام کی وفات کے بعد بنی اسرائیل پھر سے لاوارث ہو گئے اور در در کی ٹھوکریں کھانے لگے۔ جالوت نے ان سے تابوت سکینہ بھی چھین لیا۔ پھر اللہ پاک نے حضرت شموئیل علیہ السلام کو نبوت سے سرفراز فرمایا اور ساری قوم ان سے کہنے لگی کہ آپ ہم میں ایک کو بادشاہ مقرر کر دیں تاکہ ہم جالوت سے جنگ کر سکیں۔ حضرت شموئیل علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے حضرت جالوت کو بادشاہ مقرر کر دیا تو ساری قوم چلا اٹھی کہ طالوت تو ایک غریب ہے، اسے ہم پر کیوں بادشاہ مقرر کر دیا ہے آپ نے؟ لیکن حضرت شموئیل علیہ السلام کہنے لگے کہ یہ اللہ کا فیصلہ ہے۔ بنی اسرائیل کہنے لگے کہ اگر یہ اللہ کا فیصلہ ہے تو پھر ہمیں کوئی معجزہ دکھائیے۔ حضرت شموئیل علیہ السلام نے کہا کہ ٹھیک، کل تابوت سکینہ خود بخود ہمارے پاس آ جائے گا، اور اگلے دن ایسا ہی ہوا کہ تابوت سکینہ بیل گاڑی میں خود بخود قوم کے پاس پہنچ گیا اور پھر بنی اسرائیل نے حضرت طالوت کو اپنا بادشاہ مان لیا۔ حضرت طالوت نے ایک فوج تیار کی۔ ظالم بادشاہ جالوت سے جنگ کے لیے نکل پڑے۔ جب دونوں لشکر آمنے سامنے ہوئے تو جالوت، جس کی بہادری سے سب کانپتے تھے، اس نے بنی اسرائیل کو للکار کر کہا کہ اگر تم میں سے کوئی مرد ہے تو میرے مقابلے پر آئے۔ اگر مجھے اس نے ہرا دیا تو ہم سارے آپ کے غلام بن جائیں گے، اور اگر میں نے اس کو ہرا دیا تم سب ہمارے غلام ہو جانا۔ جب کوئی بھی جالوت کے سامنے نہ آیا تو حضرت داؤد علیہ السلام اپنی غلیل لے کر جالوت کے سامنے لڑنے کے لیے آ گئے۔ حضرت داؤد علیہ السلام ابھی لڑکپن میں تھے تو جالوت کہنے لگا، میں کسی بچے کو قتل کر کے جنگ نہیں جیتنا چاہتا۔ خیر، حضرت داؤد علیہ السلام کے اصرار پر مقابلہ شروع ہوا اور آپ نے اپنی غلیل میں 3 پتھر رکھ کر جالوت کی طرف پھینکے، جس سے اس کا سر پاش پاش ہو گیا، اور تاریخی روایت میں ہے کہ اس کی لاش کے اتنے ٹکڑے ہوئے کہ کوئی ان کو گن بھی نہ سکتا تھا۔ جالوت کی فوج نے جب یہ دیکھا تو وہ میدان سے بھاگ کھڑے ہوئے۔ یوں حضرت شموئیل علیہ السلام کی محنت رنگ لائی اور بنی اسرائیل ایک طویل مدت کے بعد اپنے وطن میں داخل ہوئے۔ کچھ عرصے بعد حضرت شموئیل علیہ السلام وفات پا گئے اور پھر طالوت نے حضرت داؤد علیہ السلام کو آدھی سلطنت کا بادشاہ بنا دیا اور اپنی بیٹی کی شادی بھی ان سے کر دی۔ حضرت طالوت کی وفات کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام پوری سلطنت کے بادشاہ بن گئے اور پھر اللہ پاک نے آپ کو بھی نبوت سے سرفراز فرما دیا۔ اس طرح حضرت داؤد علیہ السلام اور ان کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے کئی سالوں تک حکمرانی کی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام جب حکمران بنے تو انہوں نے قوم عمالقہ کو نیست و نابود کر دیا۔ یوں اللہ پاک نے ایک ظالم اور جابر قوم کا اس دنیا سے نام و نشان ختم کر دیا۔ آئیے اب اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں
کہ وہ ہم مسلمانوں کو سب گناہوں سے دور کر دے اور ہمیں بھی ایک قوم بنا دے تاکہ ہم تمام غیر اسلامی قوموں کا مل کر مقابلہ کر سکیں۔ آمین۔